جو ہے ना मौलाना मिर्ज़ा साहब वो बात अच्छी भी करते हैं, अच्छी बातें भी बहुत करते हैं, तौहीद के मतलब बहुत अच्छा अकीदा है। तो उन्होंने ये बात कही कि मैं आयशा को अम्मी नहीं मानता, माँ नहीं मोमनों की मानता रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। मैं ऐशा सिद्दीका नु मां नहीं मनदा। सईदा आयशा सलामुल्लाह अलैहा की सबसे बड़ी फजीलत तो ये है कि वो नबी इस्लाम की बीवी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनीन पर उनकी जानों से बढ़कर हक रखते हैं और नबी की बीवियां उम्मत की माएँ हैं, यानी नबी इस्लाम हमारे रूहानी बाप हैं और नबी इस्लाम की बीवियां उम्मत की माएँ हैं। तो ये तो सबसे बड़ी फजीलत है जो कुरान में है। मौलाना मिर्ज़ा साहब वो बात अच्छी भी करते हैं, अच्छी बातें भी बहुत करते हैं, तौहीद के मतलब बहुत अच्छा अकीदा है और नबी अलैहिस्सलाम के फ़रामीन भी लोगों को सुनाते हैं, हकीकत बातें जो है ना वो भी सुनाते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा पटड़ी से उतर जाते हैं, लाइन से उतर जाते हैं। पता नहीं ये उनका कोई मसला ज़ाती है या कोई अल्लाह की तरफ से कोई उन पे आज़माइश है कि बाज़ बातें उनकी ऐसी होती हैं, कमाल की बातें कि जिनसे लोगों के हज़ारों के लाखों के अकीदे दुरुस्त हुए हैं और बहुत सारे भटके हुए लोग जो है ना वो दीनी लाइन पे आए हैं। मगर जो वो जब सहाबा कराम का मसला आता है रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन, जिस तरह पीछे हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की अज़मत का मसला चला, तो उन्होंने ये बात कही कि मैं आयशा को अम्मी नहीं मानता, माँ नहीं मोमनों की मानता रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की अज़मत का मसला चला, तो उन्होंने ये बात कही कि मैं आयशा को अम्मी नहीं मानता, माँ नहीं मोमनों की मानता रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। जिन्हें नबूवत का ऐलान किया सी वो भी सी मिर्जा कादियानी। ये जेड़ा जेल में उठिया ये भी मिर्जा है। आंदा है मैं ऐशा सिद्दीका नु मां नहीं मनदा। आखो लान मिर्जे दे। जी नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 है अवैस भाई का। वो बरेलवी भाई थे फैसलाबाद से। वो पूछ रहे हैं कि हज़रत अम्मा आयशा सलामुल्लाह अलैहा की फजीलत में बयान करते हैं। सईदा आयशा सलामुल्लाह अलैहा की सबसे बड़ी फजीलत तो ये है कि वो नबी इस्लाम की बीवी है और कुरान पाक में अल्लाह ताला ने सूरतुल अहज़ाब में फरमाया अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनीन पर उनकी जानों से बढ़कर हक रखते हैं और नबी की बीवियां उम्मत की माएँ हैं, यानी नबी इस्लाम हमारे रूहानी बाप हैं और नबी इस्लाम की बीवियां उम्मत की माएँ हैं। तो ये तो सबसे बड़ी फजीलत है जो कुरान में आई है सूरतुल अज़ाब में आयत नंबर 6 में। फिर सूरतुल अज़ाब की आयत नंबर 33 में नबी इस्लाम के अहलुल बैत के बारे में है और यकीनन नबी इस्लाम की बीवियां भी अहलुल बैत में शामिल हैं क्योंकि वो आपके अक़द में थी और आपका तलाक देना साबित नहीं है किसी को, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़द में ही रही हैं, तो लिहाजा वो फजीलत उन पे वो फिट बैठती है। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुम रिज्स अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। ऐ नबी के घर वालों, अल्लाह ताला तो चाहता है तुमसे हर तरह की नापाकी दूर कर दे और तुम्हें खूब साफ सुथरा कर दे। तो इस फजीलत में भी तमाम उम्महातुल मोमिनीन आती हैं इंक्लूडिंग सैयदा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा। फिर बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस मौजूद है कि नबी इस्लाम ने फरमाया कि ए आयशा, मुझे मुसलसल 3 रातों तक जिब्रील अलैहिस्सलाम ने एक रेशमी कपड़े में लिपटी हुई शक्ल दिखाई ख्वाब में और मुझे यकीन है कि ये अल्लाह की तरफ से ख्वाब था, तो मुझे तुम्हें मेरे अक़द में आने से पहले अल्लाह ताला ने ख्वाब में ये चीज़ दिखाई थी कि तुम मेरी बीवी बनने वाली हो। तो सैयदा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा जो रसूलुल्लाह के अक़द में आई, ये अल्लाह ताला की वही की ताईद के साथ, ये उनकी बहुत बड़ी फजीलत है। फिर ये भी फजीलत है कि ये वाहिद बीवी है नबी इस्लाम की कि जो कंवारी हैं, बाकी तमाम बीवियां या मुतल्लका है या बेवा है। ये बहुत बड़ी फजीलत है। इस तरीके से बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया मेरी किसी और बीवी के बिस्तर के ऊपर मुझ पे वही नाजिल नहीं हुई सवाए आयशा के। ये बहुत बड़ी फजीलत है सैयदा आयशा सलामुल्लाहि अलैहा की। और इसके अलावा दुनिया और आखिरत में वो नबी इस्लाम की बीवी हैं, जन्नत में भी रसूलुल्लाह की बीवी हैं। सही बुखारी में मौजूद है अम्मार इब्न यासिर का खुतबा कि वो कूफे के मिंबर पर चढ़े, हसन इब्न अली जो है वो सबसे ऊपर वाली सीढ़ी पे थे और अम्मार इब्न यासिर नीचे वाली सीढ़ी पे, और उन्होंने खुतबा दिया कि लोगों, सैयदा आयशा जो है वो बसरा के लिए रवाना हो चुकी हैं, बेशक वो दुनिया और आखिरत में तुम्हारे नबी की बीवी हैं, यानी उनका मर्तबा कम नहीं हुआ, लेकिन अल्लाह तुम्हें आजमाएगा कि तुम अब इस होने वाली जंग जमल के अंदर अल्लाह की पैरवी करते हो या आयशा की पैरवी करते हो। यानी चूंकि अमीरुल मोमिनीन सैयदुना अली थे, उनकी पैरवी अल्लाह की पैरवी थी, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। तो देखें अम्मार इब्न यासिर एक तरफ तो इतनी सख्त बात कर रहे हैं कि अल्लाह तुम्हें आजमाएगा कि तुम आयशा की इताअत करते हो या अल्लाह की इताअत, क्योंकि हजरत अली खलीफतुल मुस्लिमीन है, उनकी इताअत जो है अल्लाह रसूल की इताअत है, लेकिन मर्तबा नहीं काम होने दे रहे।
وہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا اور آخرت میں تمہارے نبی کی بیوی ہیں۔ قربان جائیں، امام بخاری نے حضرت عائشہ کی فضیلت والے چیپٹر میں یہ حدیث لی ہے، کتاب الفتن میں بھی لی ہے اور اس فضیلت والے چیپٹر میں بھی لی ہے، یہ بتانے کے لیے کہ اما عائشہ دنیا اور آخرت میں رسول اللہ کی بیوی ہیں۔ اور بتانے والا کون ہے؟ سب سے بڑا علی کا شیعہ عمار ابن یاسر، ٹھیک ہے، جن کے بارے میں بخاری میں حدیث ہے کہ عمار کی زبان کو اللہ نے شیطان سے محفوظ کر دیا۔ اسی وجہ سے تو جنگ جمل کے ہی لوگ چھوڑ گئے تھے، حضرت علی کے ساتھی ہو گئے تھے، کیونکہ عمار ابن یاسر حضرت علی کے ساتھ تھے، تو مرتبہ نہیں انہوں نے کام ہونے دیا۔ تو ہم نہ رافضی ہیں کہ سیدہ عائشہ کے اوپر کوئی لعن طعن کریں، اور ہم نہ ناصبی ہیں کہ جو ان کے فضائل کی بنیاد پہ حضرت علی کے مقابلے پہ انہیں حق پہ تصور کریں۔ بالکل یہ ہم علمی بددیانتی بالکل نہیں کر سکتے۔ حضرت علی حق پہ ہیں، وہی امیر المومنین ہیں، وہی خلیفۃ المسلمین ہیں، اور انہی کی پیروی کا ہمیں حکم تھا۔ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین۔ حضرت عائشہ، طلحہ، زبیر کو بھی انہی کی پیروی کرنی چاہیے تھی۔ ان سے مس ہینڈلنگ ہوئی، بعد میں انہوں نے معافی مانگ لی، حضرت علی نے انہیں معاف بھی کر دیا۔ آج کی ڈیٹ میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حضور امید ہے ان کی معافی والا معاملہ ہو چکا ہے، دنیا اور آخرت میں وہ نبی علیہ السلام کی بیوی ہے۔ اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ نہ ہم رافضی ہیں اور نہ ہم ناصبی ہیں۔ اہل سنت جو ہے وہ خلفاء راشدین کو حق پہ مانتے ہیں، اور خلفاء راشدین کے مخالفین جو ہے، جو صحابہ کرام میں سے تھے، ان کا احترام اپنی جگہ ہے، وہ ہم کم نہیں ہونے دیں گے، اور نہ ہم ان کو خلیفۃ المسلمین کے مقابلے پہ کسی کو بڑھانے دیں گے۔ ہاں، یہ بھی ذرا ذہن میں رکھیے گا۔ تو سب سے بڑھ کر قرآن پاک میں جو سورہ نور کے اندر سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہا کے اوپر جو تہمت لگی تھی برائی کی، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ان کے حق میں آیات نازل فرمائی تھی۔ یہ ان کی بہت بڑی فضیلت ہے، لیکن مسئلہ یہ اب اس فضیلت کے ساتھ بھی بخاری کی وہ حدیث جڑی ہوئی ہے کہ جب حضرت معاویہ کے دور میں مروان بن حکم جو ہے وہ مدینے کے ممبر پہ چڑھ کے کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے امیر المومنین کو سجھایا، وہ امت کے مفاد کے اندر اپنے بیٹے کو یزید کو خلیفہ بنانا چاہتے ہیں، تو سامنے سے حضرت ابو بکر کا بیٹا کھڑا ہو گیا۔ جب اس نے کہا نا کہ ابو بکر عمر نے بھی تو حضرت ابو بکر نے بھی تو عمر کو بنایا تھا، انہوں نے کہا بھی ابو بکر نے اپنے بیٹے کو تو نہیں بنایا، سیدھی طرح کہا کہ تیرا خلیفۃ المسلمین جو ہے وہ کیسر و کسرا کے طریقے پہ چلنا چاہتا ہے، ابو بکر عمر کے طریقے پہ نہیں۔ تو اس پہ مروان کو غصہ آیا، اس نے کہا پکڑو ابو بکر کے بیٹے کو، عبد الرحمن کو۔ تو وہ چھپ کے حضرت عائشہ کے حجرے میں چلے گئے، تو باہر سے بکواس کرنا شروع ہو گیا کہ سورۃ الاحقاف کی جو آیت نمبر 17 ہے یہ تیرے بارے میں ہے، کہ وہ کافر بیٹا کہتا تھا کہ مجھے تم جو ہے نا یہ بتاتے ہو نا جو مرنے کے بعد میں زندہ کیا جاؤں گا، تو یہ اگلے لوگوں کی کہانی ہے، ابو بکر کے بیٹے یہ تو تھا۔ تو اس پہ اما عائشہ کو غصہ آیا، انہوں نے کہا اس کو خاموش ہو جا، آل ابی بکر کے بارے میں کوئی آیت قرآن کی نازل نہیں ہوئی سوائے ان آیات کے جو میری شان میں نازل ہوئی برات کے طور پہ، جو میرے پہ تہمت لگی تھی۔ البتہ تیرے بارے میں آیا تھا جب تو اپنے باپ کی پشت میں تھا کہ حکم پہ لعنت، اس کی اولاد پہ لعنت، تو اسی لعنت کا حصہ ہے۔ اس کا میجورٹی پورشن بخاری کے اندر ہے، باقی جو ہے المعجم الکبیر طبرانی میں، سنن نسائی کے اندر، المستدرک للحاکم میں ہے، اور حافظ ابن کثیر جسے بریلوی دیوبندی اہل حدیث تینوں اپنا بزرگ بابا مانتے ہیں، اور ان کی یقیناً بہترین تفسیر ہے ابن کثیر، انہوں نے سورۃ الاحقاف پارہ نمبر 26 کی آیت نمبر 17 کے کانٹیکسٹ میں یہ بخاری کی حدیث بھی نقل کی ہے۔ صحیح بخاری میں اس کا نمبر ہے 4827۔ تو یہ انصاف تھا، میں صرف سورہ نور کی آیات کے بارے میں نہیں آپ کو بتاؤں گا، یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ آیات جو ہے بنو امیہ کے خلاف استعمال ہوئی ہیں، اور بنو امیہ جو ہیں وہ اہل بیت کے حضرت عائشہ کے بھائی کے دشمن تھے، اور کس طریقے سے یہ مس بیہیو کیا کرتے تھے۔ تو میرا خیال ہے حضرت عائشہ کی فضائل سن کے آپ کو آرام آئے گا، اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ الحمدللہ میں نے کئی لوگوں کی یوٹیوب پہ علمی پیدائش سے بھی کئی سال پہلے حضرت عائشہ کے فضائل کے اوپر ویڈیو ریکارڈ کروائی ہوئی ہیں۔ 8 سے کم از کم 6-7 سال پرانی میری حضرت عائشہ کے فضائل کے اوپر ویڈیو ریکارڈ ہے، حدیث افک کے اوپر بھی اور جنگ جمل کے حوالے سے بھی، الحمدللہ۔